बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अबू जहल वो बदकार था जिसने सारी ज़िंदगी रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तकलीफ़ और दुख देने के अलावा कुछ नहीं दिया। फ़िरौन और नमरूद की मौत की तरह अबू जहल कुत्ते की मौत मरा। हज़रत अब्दुर्रहमान बिन औफ रज़ी अल्लाह अन्हो से मरवी है कि जब जंग बदर का मैदान लगा हुआ था कि माऊज़ और मुआज़ रज़ी अल्लाह अन्हो मेरे पास आए। उन्होंने मुझसे दरियाफ़्त किया कि चचा जान, इन लोगों में से अबू जहल कौन है? मैंने हाथ का इशारा करते हुए बताया कि ये अबू जहल है। उन्होंने कहा, चचा जान, इस जालिम ने हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बहुत ही दुख और तकलीफ़ पहुंचाई है, इसलिए हम अबू जहल को नहीं छोड़ेंगे। अब्दुर्रहमान बिन औफ रज़ी अल्लाह अन्हु फरमाते हैं कि जो ही मैंने इन बच्चों को अबू जहल का बताया तो वो बच्चे बिजली की रफ्तार के साथ अबू जहल की तरफ भागे। उन्होंने अबू जहल पर एक ज़ोरदार ज़रब लगाई। उनकी पहली ही ज़रब से अबू जहल ऊँट से नीचे गिर गया। फिर उन्होंने अबू जहल के पाँव पर तलवार का वार किया, उसका पाँव ही टांग से अलग कर दिया। हज़रत मुआज़ रज़ी अल्लाह अन्हु बयान करते हैं कि ये सब कुछ अबू जहल का बेटा अकरमा देख रहा था। अकरमा ने वार करके मेरे बाजू को काट दिया। मेरा बाजू कंधे से लटक रहा था। फिर मैं लटके हुए बाजू के साथ ही बड़ी तेज़ी के साथ लड़ रहा था। जब बाजू ने मुझे बहुत ज़्यादा तंग करना शुरू किया तो मैंने बाजू को अपने पाँव के नीचे रखा और ज़ोर लगाकर अपने बाजू को अपने तन से जुदा कर दिया। हज़रत मुआज़ रज़ी अल्लाह अन्हु से मरवी है कि मैंने मौका पाकर अबू जहल पर फिर वार किया, जिससे अबू जहल के जिस्म से खून के फवारे जारी हो गए। अबू जहल को मौत के घाट उतार कर ये दोनों बच्चे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास जाकर अर्ज़ करने लगे, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हम जालिम अबू जहल को कत्ल कराए हैं। तिबरी में बयान किया गया है कि अबू जहल अभी कत्ल नहीं हुआ था, बल्कि वो दर्द से चिल्ला रहा था, तड़प तड़प कर दर्द से चिल्लाते हुए मौत का इंतज़ार कर रहा था। जब जंग बदर ख़त्म हुई तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तमाम सहाबा इकराम को हुक्म जारी किया कि अबू जहल को तलाश किया जाए। हज़रत अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ी अल्लाह अन्हु भी शामिल थे। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा इकराम को अबू जहल की एक निशानी बताई थी कि अबू जहल के घुटने पर निशान होगा। सहाबा इकराम रज़ी अल्लाह अन्हु ने अर्ज़ की, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अबू जहल के घुटने पर वो निशान किस तरह आया था? रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, एक दफ़ा मैं और अबू जहल अब्दुल्ला बिन जदआन के घर दावत में शामिल थे। उस वक्त तुम्हारी उम्रें बहुत ही छोटी थी। हम दोनों में किसी बात को लेकर लड़ाई हुई। मैंने अबू जहल को ज़ोर से धक्का दे दिया था, जिसकी वजह से अबू जहल ज़मीन पर गिर पड़ा। अबू जहल के घुटने पर ज़ख़म आ गया था। वो ज़ख़म तो ठीक हो गया था, लेकिन उसका निशान आज भी है। यहाँ अब मसूद रज़ी अल्लाह अन्हु बयान करते हैं कि मैं मैदान में हर लाश को उल्टा उल्टा कर देख रहा था तो मैंने देखा कि वो अभी मरा नहीं था, बल्कि ज़िंदगी की आखिरी सांसें ले रहा था। उसके जिस्म से खून की फुवारी जारी थी। फिर मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बताई हुई निशानी को देखा तो मुझे यकीन हो गया कि यही अबू जहल है। मैंने उसके गर्दन पर पाँव रख कर उसको ज़ोर से घसीटा तो दर्द के मारे उसकी चीखें निकल पड़ी। मैंने अबू जहल से मुखातिब होकर कहा, ए खुदा के दुश्मन, अल्लाह तबारक व तआला ने तुझको ज़लीलो ख्वार करके रख दिया है। अबू जहल मुझसे कहने लगा कि इसमें ज़िल्लत वाली क्या बात है? मैं तो उस आदमी से बदला लेने के लिए आया था जिस शख्स को तुम लोगों ने कत्ल कर दिया है। उसने मुझसे दरियाफ्त किया कि बताओ, इस जंग में फ़तह किसकी हुई है? मैंने कहा कि इस जंग में फ़तह अल्लाह ताला के सच्चे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हुई है। फिर उसने कहा कि ए इब्ने मसूद, चरवाहा तो बहुत ही ऊंची जगह पहुंच गया है। दूसरा कौल ये बयान किया जाता है कि हज़रत अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ी अल्लाह अन्हु ने बयान किया है कि मैंने अबू जहल से कहा कि तेरा कातिल मैं हूँ। अबू जहल ने कहा है कि नहीं, तुझसे पहले मुझे कोई और कत्ल कर गया है। एक कौल ये भी बयान किया गया है कि जब इब्ने मसूद रज़ी अल्लाह अन्हु अबू जहल के सीने पर बैठकर कहने लगे, ए इस्लाम के बदतरीन दुश्मन, तुम फ़िरौन से भी ज़्यादा बदबख्त निकले हो। फ़िरौन ने भी मरते वक्त अपनी गलतियों को मान लिया था कि मैं गलत था, लेकिन
تم تو بڑھتے ہوئے اسلام کے خلاف بکواس کر رہے ہو۔ یہ بات سن کر ابو جہل نے جواب دیا کہ اپنے آقا محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو میرا پیغام دے دینا کہ ابو جہل تو دنیا سے چلا گیا، لیکن وہ یہ پیغام دیے گیا ہے کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا سب سے بڑا دشمن میں ہوں۔ ابو جہل کی زبان سے یہ سن کر میں نے ابو جہل کی تلوار پڑی اور اس سے ابو جہل کے جسم سے اس کا سر جدا کر دیا۔ پھر فرماتے ہیں کہ میں نے جسم سے سر کو جدا کر کے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس لے گیا۔ میں نے آقا دو جہان صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں ابو جہل کا سر پیش کرتے ہوئے عرض کی، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، یہ لے ابو جہل کا سر۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، قسم ہے اس ذات کی جس کے قبضے میں میری جان ہے، بے شک یہی ابو جہل کا سر ہے۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم ابو جہل کے سر کے پاس کھڑے ہو کر فرمانے لگے، یہ کافر ابو جہل اس امت کا سب سے خطرناک اور ظالم فرعون ہے۔ ہر امت میں ایک فرعون ہوتا ہے، جبکہ میری امت کا فرعون ابو جہل ہے۔ اللہ تعالیٰ کا لاکھ لاکھ شکر ہے کہ یہ بدبخت ہلاک ہو گیا ہے۔ روایات میں اس طرح بیان کیا گیا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے شکرانے کے نوافل ادا کیے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمانے پر ابو جہل کی لاش، سر اور قریش کے 24 سرداروں کو کنویں میں پھینک دیا گیا۔ اس کے بعد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم 3 دن میدان بدر میں رہے اور جاتے ہوئے اس کنویں پر گئے تھے جہاں کفار مکہ کی لاشیں پھینکی گئی تھیں۔ آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے کنویں پر کھڑے ہو کر قتل ہونے والوں سے یہ فرمایا کہ اے کنویں میں پھینکی گئی لاشوں، کیا تم نے اللہ تعالیٰ کے وعدوں کو پورا ہوتے ہوئے پا لیا ہے؟ اللہ تعالیٰ کا وعدہ سچ ثابت ہو گیا ہے۔ حضرت انس رضی اللہ عنہ سے مروی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے آدھی رات کے وقت ان تمام لاشوں کے نام لے کر فرمایا، اے ابو جہل بن ہشام، اے عتبہ بن ربیعہ۔ اس طرح نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے سب کنویں میں پھینکی گئی لاشوں کے نام لیتے ہوئے فرمایا، کیا تم نے رب کائنات کا وعدہ پورا ہوتے ہوئے دیکھ لیا ہے؟ کیا تم نے اپنے خداؤں بتوں کا وعدہ سچ پایا ہے؟ میرے خدا نے مجھ سے جو وعدہ کیا تھا سچ ثابت ہو گیا ہے۔ اس پر صحابہ نے پوچھا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، آپ لاشوں سے باتیں کر رہے ہیں؟ تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو باتیں میں ان سے کر رہا ہوں تم ان لاشوں سے زیادہ نہیں سنتے ہو، بس یہ لاشیں بول نہیں سکتی، سب کچھ سنتی ہیں۔ امام طبری لکھتے ہیں کہ محمد بن اسحاق بیان کرتے ہیں کہ بعض علماء کرام نے تو یہ بیان کرتے ہوئے فرمایا ہے کہ تم لوگوں نے تو مجھ سے دشمنی کی، بلکہ دوسرے لوگوں نے مجھ سے دوستی کی۔ تم لوگوں نے مجھ کو میرے ہی شہر سے نکال دیا، دوسرے لوگوں نے مجھ کو اپنے شہر میں پناہ دی۔ تم لوگ مجھے جھوٹا کہتے رہے، دوسرے لوگوں نے مجھے سچا اور آخری نبی مانا۔ تم لوگوں نے مجھے بے شمار تکالیف دی، لیکن دوسرے لوگ میری تمام پریشانیوں میں شریک رہے۔ اس کے بعد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میں نے اپنے رب کائنات کے وعدوں کو سچ پایا ہے۔ محترم ناظرین، کامنٹ سیکشن میں اللہ تعالیٰ کے 99 ناموں میں سے ایک نام ضرور ٹائپ کیجیے گا۔ ویڈیو کو لائک اور چینل کو سبسکرائب بھی ضرور کیجیے گا۔ ملتے ہیں نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔